आपका दैनिक सवेरा में दर्शकों इस वक्त हम मौजूद है सब डिवीजन कांगन के आरी गोरीपोरा हलके में और ये आरी इलाका है और इस इलाके में लोगों को जबरदस्त मुश्किलात दरपेश हैं। किस तरह के मुश्किलात दरपेश हैं मकामी लोगों को और आज तक ये मसाइल हल क्यों नहीं हो पाए हैं, इस हवाले से हमारे साथ मकामी लोग बात करने के लिए मौजूद हैं। मोहम्मद दाइम। दाइन साहब, क्या मुश्किलात है यहाँ के लोगों को और आज आप जमा यहाँ पे हुए हैं तो क्या मसलो मसाइल हैं आपके? हमारे बहुत सारे मसाइल हैं यहाँ पर। हमें सबसे पहले चलने फिरने के लिए रास्ते की मुश्किलात है जी, क्योंकि यहाँ ड्रेनेज सिस्टम जो है बिल्कुल खस्ता हालत है यहाँ से। इन चीज़ों का हमें होना चाहिए थोड़ा बहुत मरम्मत। हाँ, सड़क होनी चाहिए, सड़क पर मरम्मत होनी चाहिए। बीमार हमें यहाँ से निकालने के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो मुझे बताइए, आपने R&B महकमा से इस बारे में मुतल्लक किया है? हाँ किया है जी, बहुत बार किया है जी। तो वो यहाँ तक आए? नहीं, कहाँ आया, कोई आया ही नहीं यहाँ। तो लोगों को चलने फिरने में दिक्कतों का सामना? बिल्कुल दिक्कत हो जाती है यहाँ, बिल्कुल दिक्कत है। आप खुद भी देखते हैं यहाँ हमारी हालत। हमें यहाँ से बाथरूम का पानी है वो भी यहाँ ये इसी रोड में जमा होता है। रोड की बुरा हालत है। इन चीज़ों के लिए अगर गुजारिश अगर कुछ हो सकेगा तो ये आपकी कमाल नवाजिश होगी। और जिस वक्त बीमार कोई यहाँ होता है या हामिला खवातीन है तो उसको अस्पताल पहुँचाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है? बात ही नहीं, इसके बारे में हम क्या बताएंगे। उसको तो यहाँ से हमें कंधों में उठा के निकालना पड़ता है। यहाँ रास्ता है ही नहीं, कहाँ से निकालेंगे, बिल्कुल दुश्वारी है। तो अब क्या अपील आप करते हैं महकमा R&B से? हम यही गुजारिश करते हैं कि यहाँ हमारे लिए थोड़ी सहूलत होनी चाहिए, कुछ मरम्मत होनी चाहिए, रोड वो ठीक होना चाहिए ताकि हमारी मुश्किलात जो हैं ये दूर हो जाएंगी। बहुत अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरा नाम शबीर अहमद तो बसान ये आदि गुरीपोरा तो ये सड़क प्रॉब्लम यह वो तुम पान यह रोड बिल्कुल खस्त यप तो यह तकरीबन 50-55 चूल अत पे महल मुश्तमिल हजाम महला बे ब्या महला शेख महला तो शीर गोजरी महला 3 महला तो यह सड़क तुम वुचान सड़क यह जबरदस्त खस्त हालत मज अमे खुद कर हायर अथॉरिटीज तमो कर अप्रोच तो तमो R&B डिवीजन कंगन सब डिवीजन तमो कर एश्योर अत बारस मज कि इन वलिस प्लानस तहत करो जरूर कोशिश कि करो लिंक रोड करो मैगडमाइज तो बेस ब्या रोड वसान ये मेन रोड टू बारवला सह कर मैगडमाइज तो तमो एश्योर कर उम्मीद कि शायद मा गि सोन दीरिना मसल मा शायद हल। बे क्या मसाइल पानिस गामस मज? मसल सारे खुद ज्यादा मसल हेल्थ प्रॉब्लम हस्पताल सर तथ एम्बुलेंस कहीं डॉक्टर अवेलेबल कहीं पावर सर कहीं दोम बोड़ बार प्रॉब्लम सर हस्पताल बनो बिल्डिंग बड़ सर मगर फैसिलिटीज बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज तम कहीं सर अत डॉक्टर साहब गोस बे एम्बुलेंस तो अमे खुद हायर अथॉरिटीज या कंसर्न MLA मियाँ मेहर अली साहब या वुन मियाँ अल्ताफ साहब पार्लियामेंट मेंबर तम दुशवनी सर रिक्वेस्ट करान हम्बल रिक्वेस्ट करान सर तम पन्ने तरफ पन्ने आवाम की तरफ हैंड फोल्ड रिक्वेस्ट करान कि अत कुन दीतो ध्यान ताकि सन ये बेसिक फैसिलिटीज हेल्थ फैसिलिटीज यह गई सॉल्व अत ग प्रॉब्लम गई कहें ताकि सन मतलब बेमार ओतन गसान तम गोस मतलब अत राहत मिलन न कि तम गोस दर दर के ठोकर गम खेन कहें तज। अच्छा, यह बोड़ बार पहाड़ी एरिया दूर इलाका सब डिवीजन कंगन नश दूर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गांधरबल नश दूर तो यम सात ये बेमार खास कर अगर कह मोज बेन गोब खोर जन हस्पताल वातान मुश्किलात तुम मान सठा मुश्किलात गसान सठा मुश्किलात गसान वो कर मतलब हमसाय मतलब तमिस पन लिफ्ट आज पे तमिस पे बिचारस गसन जार परत मतलब कहें तो अक्सर मतलब लोअर फैमिली से बिलोंग करान गरीब तबका तम बिचार जबरदस्त मुश्किल गसान क्या तम पन ये लिफ्ट कहें अगर वो ये एम्बुलेंस रोजे तिहद खतर ग जबरदस्त मसल बन तुम बोड़ बार मसल सह ग हल तम बेमार या प्रेगनेंट लेडीज तम यहां आराम सान बेस हस्पताल में वातान तौर तिहज प्रॉब्लम ग हल तो यह रिक्वेस्ट सर सन कि सारे खुद बोड़ मसल हेल्थ इशू ये हस्पताल इशू हाल हाल गसन बे सर एनिमल हस्बेंड्री ब्या बर्निंग इशू गामस मज सह एनिमल हस्बेंड्री यह इशू कि तमिक सेंटर कहें पे 2 किलोमीटर 2.5 किलोमीटर दूर पन गाव नी तम ए कर खतर
تو یا چھُ پیٚوان اَسہِ ڈاکٹر صٲب یور بُلاوُن ییٖتِس کالس ڈاکٹر صٲب تَتہِ پٮ۪ٹھ یور چھُ یِوان سُہ اے آی چھُ آسان سُہ چھُ آسان ایٚکسپایر گوٚمُت سُہ چھُنہٕ کٲم کران حظ کِہیٖنۍ بہٕ تقریٖبن آسان لَجمَژ اَتہِ 50 گٲو یَتھ گامَس منٛز تُہۍ وٕچھِو ییٚکیٛاہ نوٚم چھِ یَپٲرۍ چھےٚ نوٚم سارے 5 10 اِنجَکشن چھِ أسۍ کران مگر گاو چھِنہٕ کَنسیٖو گژھان حظ وجہ چھُ یِہوے بوٚڑ بار پرابلم چھِ یِہوے کہِ سِمن یُس زن چھُ آسان سُہ چھُنہٕ صحیح آسان کِہیٖنۍ سِمن پرابلم چھِ زبردست اَتھ گوٚژھ گژھُن اَسہِ گوٚژھ بَنُن گامَس منٛز اکھ سینٹر اکھ اینمل ہسبنڈری سینٹر اَسہِ چھِ لینڈ واریاہ ایویلیبل سٹین لینڈ چھِ اَسہِ نِش ایویلیبل أسۍ ہٮ۪کو لینڈ مہیا کٔرِتھ ڈپارٹمنٹس اگر ییٚتہِ اکھ لۄکُٹ مۄکُٹ اکھ مطلب سینٹر بنہِ ہے تاکہِ یُس زن یہِ سٲنۍ پرابلم چھِ یہِ گژھِ حل وٕنکٮ۪ن چھِ بوٚڑ بار گامس تقریٖبن چھِ ییٚتہِ 450 چوٗلہٕ چھِ ییٚتہِ حظ 450 چوٗلن چھِ اَسہِ ییٚتہِ مطلب اینمل ہسبنڈری سینٹر چھُنہٕ اَسہِ ایویلیبل کِہیٖنۍ اگر امیُک یہِ سینٹر اکھ ایویلیبل گژھِ ہے تہٕ سٲنۍ یہِ پرابلم گژھِ ہے حل ییٚتہِ چھِ دۄدس سۭتۍ حظ واریاہ کران ییٚتہِ چھُ واریاہ دۄد تہِ نیران یِمن 2-3 گامن منٛز تہٕ یہِ دۄد مطلب مگر اَسہِ چھِ بٔڑ بار پرابلم گژھان أسۍ چھِ آز لَچھس 1.5 لَچھس 1,30,000 چھِ أسۍ گاو اَنان مگر فٲیدٕ چھُنہٕ یِوان اَسہِ کِہیٖنۍ تہِ حظ یِم چھِ اَسہِ 3 اِشوٗ اکھ چھُ اَسہِ ہیلتھ اِشوٗ دوٚیِم چھُ اَسہِ یہِ ہسا یہِ اینمل ہسبنڈری اِشوٗ تہٕ یُس یہِ سینٹر چھُنہٕ اَسہِ کِہیٖنۍ ترٛیٚیِم چھُ اَسہِ اِشوٗ یِم سٲنۍ گلی کوچہِ چھِ یا سڑکہٕ چھےٚ یوٗت کال گوٚو مگر یِم چھِنہٕ میگڈمایز گژھان کِہیٖنۍ تہِ یِمن چھِنہٕ مرمت یِوان کرنہٕ تُہۍ وٕچھِو پانہٕ کہِ یہِ حالت تُہۍ وٕچھِو یہِ حالت یَتھ وٕچھِو تُہۍ تقریٖبن چھِ 50-55 گرٕ چھِ یور بسان مگر یہِ سڑک چھِ وُنہِ تہِ یِوان ٹھیٖک کرنہٕ کِہیٖنۍ تہِ وۄنۍ چھِ اَسہِ اُمید اَسہِ چھِ آر این بی ایس ایپلِکیشن اَمہِ خٲطرٕ دِژمٕژ تِمن چھِ أسۍ ایشور کٔرمٕتۍ کہِ ییٚمہِ لٹہِ سا کرو أسۍ یہِ میگڈمایز تہٕ وۄنۍ زانہِ اللہ تعالیٰ مطلب کیاہ سپدِ یَتھ سۭتۍ وۄنۍ حظ مقامی لوگوں کا یہی ماننا ہے کہ علاقے میں جو سڑکیں ہیں وہ خستہ حال ہیں اور سڑکوں کی خستہ حالی کے باعث لوگوں کو زبردست مشکلات درپیش ہیں خاص کر زچگی کے دوران حاملہ خواتین کو ہسپتال پہنچانے میں انہیں طرح طرح کی مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے ان کا ماننا یہی ہے کہ یہ بہت بڑا علاقہ ہے 450 کنبوں پر مشتمل یہ علاقہ جو ہے یہاں مال مویشی پالنے والے لوگ زیادہ ہیں لیکن بدقسمتی کی وجہ سے علاقے میں اینمل ہسبینڈری کا کوئی سب سینٹر بھی نہیں ہے اور جس کے کارن ان لوگوں کو زبردست مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان لوگوں کا یہ بھی ماننا ہے کہ علاقے میں جو حال ہی ہسپتال بنایا گیا ہے کروڑوں روپے خرچ کر کے اس کی عمارت جو ہے وہ تعمیر کی گئی ہے لیکن عملے کی کمی کے باعث ان لوگوں کو بے پناہ تکالیف اٹھانا پڑتے ہیں اور بوقت مجبوری زچگی کے دوران حاملہ خواتین کو یا تو سب ڈویژن کنگن ٹراما ہسپتال پہنچانا پڑتا ہے یا سری نگر یا گاندربل ڈسٹرکٹ ہسپتال پہنچانا پڑتا ہے اور سڑکوں کی خستہ حالی کے باعث ان لوگوں کو طرح طرح کے مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے مقامی لوگوں کا مطالبہ یہی ہے کہ یہاں کی جو سڑکیں ہیں ان کی تعمیر و تجدید کی جائے مرمت کی جائے تاکہ انہیں قابل آمد و رفت بنایا جائے اور ساتھ ہی علاقے میں ایک اینمل ہسبینڈری کا سب سینٹر بھی قائم کیا جائے اور یہاں جو محکمہ صحت کی جانب سے ہسپتال کی بلڈنگ تعمیر کی گئی اس میں عملے کی کمی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے فوری اقدامات کی جانی چاہیے سواگت ہے آپ کا دینک سویرا میں درشک کو چھترگل علاقے کی جو ڈیمانڈ تھی کہ علاقے میں اینیمل ہسبینڈری کی جانب سے ایک سینٹر قائم کیا جائے ہم نے مناسب سمجھا کہ اس حوالے سے ہم چیف اینیمل ہسبینڈری آفیسر گاندربل ڈاکٹر مظفر صاحب سے بات کریں گے اور یہ عوامی شکایات جو ہیں اس کا ازالہ انہی کے ذریعے کیا جائے گا اور ہم کوشش کریں گے یہ شکایت ان تک پہنچانے کے ڈاکٹر صاحب آپ کا خیر مقدم ہے دینک سویرا میں جی خیر مقدم ڈاکٹر صاحب جانا چاہیں گے کہ یہ جو چھترگل آری علاقہ ہے بہت بڑا علاقہ ہے 450 چولوں پر مشتمل علاقہ ہے لوگوں کی مانگ ہے کہ وہ سبھی مال مویشی پالنے والے لوگ ہیں اور خاص کر گائیں آج لوگ پالتے ہیں دودھ کی کافی تعداد جو پیداوار ہے وہاں پہ ملتی حاصل ہوتی ہے تو خوش قسمتی کی بات ہے لیکن علاقے میں ایک اینیمل ہسبینڈری کا سینٹر نہیں ہے جس کے باعث انہیں کافی مشکلات درپیش ہیں جہاں تک بلاک کنگن کی بات کی جائے تو اس میں ہمارے 29 سینٹرز ہیں ڈفرینٹ ایریاز میں اب اس علاقے کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کے نزدیک جو نزدیک ترین سینٹر ان کا ہے وہ ہے ایف ایس سی گوری پورہ جہاں پر ہمارا اسٹاف ہے تو انہی کو اسائنمنٹس ہیں وہی اس ایریا کا لک آفٹر کر لیتے ہیں تو کوئی نیا سینٹر قائم کرنے کے لیے کچھ بیسک فارملٹیز ہوتی ہیں کچھ اگر ایک اس کا نزدیک ترین سینٹر کتنا ہو اور ان کے پاس مال مویشی لائف اسٹاک کتنا ہو تو اس بات کو لے کر فیزیبلٹی بن جاتی ہے تو جہاں تک اس علاقے کا آپ ذکر کر رہے ہیں ہم اپنے اسٹاف کو ذرا ڈائریکٹ کر لیں گے کہ وہ ذرا دیکھ لیں گے کہ سینٹر کی وہاں پہ ضرورت ہے اس میں کچھ دنوں میں رپورٹ ہم اپنے فیلڈ اسٹاف سے بلاک پارٹنر آفیسر سے لائیں گے اکارڈنگلی ہم دیکھ لیں گے کہ ہمارے انٹرونشنز کہاں تک ہو سکتے ہیں
या दूसरा सूरत ये भी हो सकती है, हम अपनी मैन पावर को भी इंक्रीज कर सकते हैं, जो उनका नज़दीक वाला सेंटर है गौरीपुरा, तो उनको उनकी जो मुश्किलात है उनका दरकिनार करने के लिए, या हमारा एक और प्रोग्राम भी चल रहा है, हमारा एमयूवी का है, मोबाइल यूटिलिटी व्हीकल्स जो एनिमल हस्बेंड्री के, उसमें एक स्टाफ रहता है, एक डॉक्टर रहता है, उसके जी। साथ पैरावेट रहता है और गाड़ी भी रहती है। इन केस हमारा इमीडिएट रेडरसल नहीं हो पाया, बट उनको आवाम को मुश्किलात आवाम की मुश्किलात दूर करने के लिए जो हमारे लाइफ स्टॉक फार्मर लाइफ स्टॉक ओनर्स हैं, फार्मर्स हैं, उनकी सहूलियात के लिए हम बहुत कम, विदाउट वेस्टिंग टाइम, हम जब हमारा एमयू वाला स्टाफ है उनको डायरेक्ट कर लेंगे कि वो ज़रा वहाँ पे देख लेंगे उनकी जो रोज़मर्रा की जो परेशानी है, दिक्कत है, या सर्विस प्रोवाइड उनको करनी है, वो उसका तुरंत इज़ाला किया जाएगा शॉर्ट टर्म में। लॉन्ग टर्म के लिए मैं सर्वे करा लूँगा, फिर मैं देख लूँगा कि सेंटर की फीज़िबिलिटी बनती है कि नहीं बनती है। सबसे बड़ी मांग जो उनकी है वो ये है कि जब तक वहाँ सीमन पहुँचता है या गाड़ियों गाड़ियों के लिए, वो तो टर्म आप खुद ही जानते हैं, तो वो एक्सपायर होता है, तो फिलहाल क्या करना चाहते हैं आप उस हवाले से? नहीं, एक्चुअली ये इन इन इलाकों जो टोपोग्राफी है, एक्चुअली दूरी तो उतनी नहीं है, बट टोपोग्राफी है, थोड़ा पॉपुलेशन स्कैटर्ड रहती है, उसमें हमारे पैरा स्टाफ को थोड़ी दिक्कत रहती है। उनमें वो चूँकि वो जो एआई सर्विस की आप ज़िक्र कर रहे हैं, जो हमारा कैटल जो हमारा इसके लिए है, जो ना कि वो ना आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन प्रोग्राम इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन सर्विस रहती है, उसी का ज़िक्र आप कर रहे हैं, जी। ठीक है? उसके लिए हम इमीडिएट स्टेप्स देख लेंगे ताकि वो जो दिक्कत उनको आ रही है वो उनको ना हो जाए। मैं इनको एश्योर कर रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से, जो शॉर्ट टर्म मेजर्स लेने हैं वो हम बिना वक़्त ज़ाया करके शॉर्ट टर्म मेजर्स लेंगे, और लॉन्ग टर्म के लिए हम वो सेंटर का ज़रा देख लेंगे कि फीज़िबिलिटी बनती है कि नहीं। दैनिक सवेरा के लिए गांधरबल से रहीम रिजवान।